अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, पाक फ़ौज के शोबा तल्लुकात आमा ने पेरिस ओलंपिक्स में अरशद नदीम की शानदार कामयाबी पर खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि अरशद नदीम ने इनफरादी हैसियत में गोल्ड मेडल जीत कर तारीख रकम कर दी। आप क्या कहेंगे इस बड़ी फतह पर? यार देखो, बात सुनो, हमें लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हुए सोचना चाहिए। ये एक खुशखबरी है, बड़ी फतह, बहुत अच्छी बात है। वो काबिल सताइश है ये नौजवान अरशद नदीम, जिसने क्रिकेट के मुंह पे मली हुई कालक खासी हद तक धो दी है। इसे अप्रिशिएट करना चाहिए, इसको इनकरेज करना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। लेकिन खुदा का वास्ता, एशियन टाइगर नीचे रुकते ही नहीं। एक ग्रेसफुल बावकार कौम की तरह हमें बिहेव करना चाहिए। वेल डन, माशाल्लाह, वेरी वेल डन। हमारा तो मेरे तो दादा मियाँ चन्नू में रहते थे, वी हैड सम लैंड्स, ये वो सारा। मुझे तो एक और तरह की खुशी भी हुई है, माशाल्लाह, ही हैज डन वेरी वेल। बात बहुत खूबसूरत की है ISPR ने, उस पे फोकस करो। हम ये जो बड़के मार किस्म की कौम बन गए हैं, इसका हकायक से कोई ताल्लुक नहीं। जब तक आप रियलिस्टिक, लोग कहते हैं कि जी आप बड़ी सख्त हो, बिल्कुल ठीक। औलाद अगर आवारा हो, काम ना करे, मेहनत ना करे, बंक करे क्लासेस, ये करे वो करे, उसको आप अप्रिशिएट करोगे यार। उनको आईना दिखाओ, कोशिश करो कि खुदा के लिए अपने खानदान की इज्जत होश करो, जिम्मेदारी का सबूत हो। फलाना ये तुम्हारी कमजोरी है, ये तुम्हारी कमजोरियां बताओ। ताकत होगी तो दुनिया खुद ही देख लेगी। कमजोरियां खुद देखो, तुम्हें को गैर नहीं बताएगा। अच्छा, ISPR ने क्या कहा कि ये एक इनफरादी कोशिश है, यानी ये जो चमचागिरी है ना, आपका सर आपका विजन है, केड़ा विजन है? हॉकी तबाह हो गई, मुंह पे कालक मली गई क्रिकेट के। और एक और बात याद रखो, खेलें बहुत जरूरी हैं, मैं जानता हूं, हर बंदा जानता है। तो हर बंदे जितनी नॉर्मल सी अकल मेरे में भी है, मुझे पता है कि खेलों के मैदान होते क्या हैं। वो अल्टीमेटली का हमारी तो बुनियादी जिंदगी जो है वो अजियतों में मुब्तला है। हमारे मसाइल टोटली डिफरेंट हैं। चंद हफ्ते, पता नहीं 2 हफ्ते पहले तो आपने पूछा था कि यूनिवर्सिटी में जितने भी आते हैं तहकीकात में सारे चोरी के होते हैं जी। इसलिए आप ये ज़रा थोड़ा तहम्मुल और बुर्दबारी से काम लें। बहुत ज़्यादा कूदने की ज़रूरत नहीं। उस बच्चे को इनकरेज करें, उसे पैट्रनाइज करें, उसे शाबाश दें, तो उससे आगे नहीं। भूखे नंगे घरों में एक बच्चा अगर टॉप कर जाता है तो पूरा खानदान गिरवी पड़ा है। ओ भाई, बी रियलिस्टिक। अगर मुझे अपनी किसी खामी का, कमजोरी का पता ही नहीं, मैं उससे जान छुड़ाने की कोशिश कैसे करूंगा? देखो, मुझे एक बीमारी है, बढ़ती जा रही है मेरे अंदर, मुझे मालूम ही नहीं। 3rd डिग्री वो पता नहीं कहां पहुंच जाएगी। पता लगेगा कि नहीं, ये पहले पकड़ी जाती तो ठीक था, ये तो लाइलाज हो चुका है। हम एक अगर कौम हैं, अगर, तो ये 24, 25, 26 करोड़ नहीं, ये एक जिस्म, ह्यूमन बॉडी है एक। मुझे पता है खास तरह के रवैये हैं हम लोगों के, वो फुदकते फिर रहे हैं अखबारों में भी और इधर भी, तो टीवी भी, ये सब ठीक है, अप्रिशिएट करो। ठीक। और लोगों को कहो कि आओ मुख्तलिफ मैदानों में अरशद नदीम पैदा करो। एमी टप्पन दी लोड़ नहीं है। बहुत हो। चलो ठीक है, आगे चलते हैं साहब। आर्मी चीफ ने उलमा और मुशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। जो कहते थे हमने 2 कौमी नज़रिए को खलीज बंगाल में डबो दिया, आज वो कहाँ हैं? इसमें ज़्यादा मेरा ख्याल है खूबसूरत होता अगर हमारे आर्मी चीफ उलमा और मशाइख के सामने उनके हवाले से बात करते हुए कौम को भी समझा देते कि शरीयत नहीं, शरिया जो है, शरिया, उसका मतलब क्या है? देखो मरियम,
شریعہ کا مطلب ہے کانسٹنٹلی فلوئنگ واٹر، مسلسل بہتا ہوا پانی، یہ مطلب ہے شریعہ کا. اور پھر اس کے الٹ ایک لفظ ہے، وہ بھی عربک کا ہے، اگر یہ پانی رک جائے تو پھر یہ کریہا ہے. نیکسٹ میٹنگ پہ یاد کرانا، میں کتاب آپ کے آگے رکھوں. میں تو عرب نہیں ہوں، میں تو ادھر ادھر ٹکریں مارتا رہتا ہوں کہ مجھے کوئی باتوں کی سمجھ آئے. شریعہ کا مطلب سمجھو. قرآن ایک وزڈم ہی کہتی ہے کہ مومن وہ کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ جس صحت میں رہتا ہے. میں کو پاگل ہوں؟ سائنس اور ٹیکنالوجی، میں ان کا ایجنٹ ہوں. سائنس مجھے آ کے تحفے دے کے جاتی ہے یا ٹیکنالوجی مجھے کچھ دیتی ہے؟ کانسٹنٹلی فلوئنگ واٹر، تازگی، خوبصورتی، زندگی، رک جائے کریا. سو بات انہوں نے ٹھیک کی ہے. تھوڑا ایکسپلین کر دیتے تو میرے جیسے اور بے شمار جو ہیں بیچارے ماتڑ، ان کو سمجھ آ جاتی کہ یار اچھا. اب رہ گیا کہ کرپشن، تو فساد فی الارض کا سب سے بڑا یہ ہے، چونکہ مورل کرپشن بھی ہوتی ہے، فائنینشیل بھی. تو کرپشن کی بے شمار قسمیں. یہ نہیں کہ پٹواری نے تمہیں ٹھگ لیا یا سیکٹری نے تمہیں کمیشن کے ایک بیگ کسی وزیر نے لے لے یا وزیر اعظم نے لے لیا. صرف یہی کرپشن نہیں ہے. آنکھ کی کرپشن بھی ہوتی ہے، دل کی کرپشن بھی ہوتی ہے. میں اگر اپنے کام پہ بر وقت نہیں پہنچتا تو میں کرپٹ ہوں. کرپشن بہت بھیانک لفظ ہے. اچھا، 25 کروڑ عوام کے ملک کو آئی پی پیز کے نام پر 40-50 افراد اور ادارے لوٹ لیں اور تلپٹ ہو جائے معاشرہ سارا. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے زمین کھود دی ہے. بیج آپ کے پاس نہیں، پانی کا بندوبست نہیں. اس کھودی زمین کو کیا کرو گے؟ بات ٹھیک ہے، شریعت اور آئین کو ٹھیک ہے. باقی جو اس ملک میں جو مائنورٹیز ہیں ان کے اپنے حقوق ہیں، ان کی اپنی دنیا ہے. لیکن ہم مسلمانوں کے لیے تو آئین شائن تو آتے جاتے رہتے ہیں، بدلتے رہتے ہیں، ان کو چھوڑو. شریعہ، سبحان اللہ. تو کیا ہم مستقل بہتے ہوئے پانی کی طرح ہیں؟ کیا ہم آج کی دنیا سے ہم آہنگ ہیں؟ فلسطین سے لے کے کشمیر تک ہم کون ہیں، ہم کیا ہیں؟ اور ڈونلڈ ٹرمپ سر عام کہتا ہے کہ سعودی عربیہ کی حفاظت کا ٹھیکہ میرے تو یار اچھی بات ہے، سمجھ آ، پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو. لیکن بہرحال وہ کیا کہتے ہیں، مالی دا کم پانی لانا پر مشکاں لاوے، مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ لاوے. بہرحال بات انہوں نے ٹھیک کی ہے، ظاہر ہے بنیادی بات ہے. جی نیکسٹ خبر. حسن صاحب، بنگلہ دیش میں ڈاکٹر یونس کی سربراہی میں عبوری حکومت نے حلف اٹھا لیا. دوسری طرف حسینہ واجد کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے. امریکہ نے ویزا منسوخ کر دیا اور برطانیہ نے بھی سیاسی پناہ دینے سے انکار کر دیا ہے. آپ بنگلہ دیش کی اوور آل صورتحال پر کیا تبصرہ کریں گے؟ میں نے کیا تبصرہ، حالات میں تو کر دیا جو کرنا تھا. دیکھو گئی کہاں یہ خاتون؟ بھارت. ایک لائن پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا. مسلمانوں جیسے نام رکھنے یا ان جیسی حرکتیں کرنے سے انسان بالکل مسلمان نہیں ہوتا. میں اگر جھوٹ بولتا ہوں، کم تولتا ہوں، خود غرض ہوں، ہوس اقتدار میں مبتلا ہوں، کرپٹ ہوں، صلہ رحمی نہیں ہے میرے اندر، تو بھلے میرا نام جو مرضی رکھ دو. میں نے کبھی بیٹوں کے ناموں میں کبھی یہ عام طور پہ ہمارے بڑے پاپولر نام ہیں، عثمان، ابو بکر، علی، کبھی نہیں. بچوں کے نام کبھی نہیں رکھے، پتہ نہیں کیا نکلیں گے. تو اتنے خوبصورت ناموں کی نا. اچھا، تو حسینہ دنیا کی واحد میرا خیال ہے وہ خاتون ہے، وہ بیٹی ہے جس نے باپ کو ذلیل اور رسوا کر کے رکھ دیا. یہ تب قتل نہیں ہوا تھا شیخ مجیب الرحمان، اب قتل ہوا ہے اور بیٹی کے ہاتھوں قتل ہوا ہے. تو
وہ بنگالی جو پاکستان کا جھنڈا لہرا رہے تھے ان کے اندر آج بھی پاکستان سکتا ہوگا، لیکن یہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجی ہے۔ اس میں ہمارے اپنے جو جرائم ہیں، قصور ہیں، غلطیاں ہیں، حماقتیں ہیں، وہ اپنی جگہ پہ ہیں، مکتیاں بانیاں اپنے جگہ پہ ہیں۔ ہمارے ایک دوست ہیں شریف الحق دالیان، وہ پاکستان آرمی کے تھے، وہاں گئے، اب وہ اپنے ملک میں بھی نہیں جا سکتے۔ یہ وہ سارا بیر اتم ایک بہت بڑا اعزاز ہے ان کی فوج کا، جیسے ستارہ جرأت یا اس طرح کا۔ بیر اتم ان کی کتاب ہے بنگلہ دیش این انٹولڈ سٹوری، وہ پڑھ لو۔ ایک گھر میں اگر انصاف نہیں ہوگا تو اس کو توڑنا، اس کو ایکسپلائٹ کرنا بہت آسان ہے۔ اگر گھر میں ہم آہنگی ہے، محبت ہے، پیار ہے، جیسے گیت ہوتا ہے، یاد رکھنا مریم، ملک ایک گیت کی طرح ہوتے ہیں، ایک خوبصورت گیت۔ کیا ہوتا ہے؟ ادھر وائلنسٹ بیٹھے ہیں، ادھر ڈرمر بیٹھے ہیں، ادھر طبلہ والا، ادھر پیانو والا، ادھر وہ ہارمونیم والا، وہ پتہ نہیں 500 زندہ بیٹھا ہوتا ہے۔ ایک بھی اگر ساز وہ اس کی دھن سے باہر نکل جائے، پورا گیت بے سرا ہو جاتا ہے۔ کون کون سی مثالیں دوں؟ انسانی جسم ہے، سارا ٹھیک ہے، لیور پھڑک گیا، سارا جسم گیا۔ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے۔ انہیں ایکسپلائٹ کیا گیا، کیوں؟ اس کی گنجائش تھی، ورنہ اکسا دیا۔ مجھے کوئی آپ کے خلاف اکسا کے دیکھے بھلا، بتاؤ، ہمارا کوئی خون کا رشتہ تو نہیں ہے، میرے لیے آپ بھی محمدہ کی طرح اکسائے مجھے کوئی، میرے اسکول کالج یونیورسٹی کے دوستوں میں سے کسی کے خلاف مجھے کوئی اکسائے، میں نہیں، میری جگہ کوئی بھی ہوگا نہیں اگر اس کا رشتہ جینون ہوگا۔ تو اس لیے یہ زمینی خدا بن جاتے ہیں۔ اور سامنے سبق، خدا کی قسم نام نہیں یاد رہتے۔ دھکے کھاتے دیکھا ایدی امین کو میں نے سعودی عربیہ میں، کدھر گیا قذافی، کدھر گیا شاہ ایران، کدھر گیا صدام حسین۔ یہ جو آپ کا شاہ ایران تھا، خدا کی پناہ، صدام کو میں نے دیکھا ہوا وہ یوں کر کے، میں آپ کو دیانت بہت اس پہ کالم بھی لکھے ہیں میں نے، اس کا یہ بازو سیدھا نہیں ہوتا تھا، ایسے کر کے وہ ٹیڑھا تھا۔ میں نے زندگی میں صدام حسین کی شکل دیکھ کے مجھے پتہ لگا تکبر ہوتا کیا ہے، مجھ سے قسم لے لو، غرور۔ میں نے اپنے دوستوں کا بغداد میں، میں نے کہا یار سوائے ٹوائلٹ کے کوئی جگہ ایسی نہیں جیسے اس نے اپنا تھوبڑا نہیں لگایا ہوا تھا، اور تم کون ہو؟ یہ جو حسینہ واجد نے جو باپ کے ساتھ کر دیا ہے اس کا تو جواب ہی نہیں ہے۔ اور یہ یاد رکھنا، حسینہ واجد نہیں فرار ہوئی، ایک خاص بیانی اور نظریہ تھا جو فرار ہو گیا۔ اور وہ 5 اگست 1975 میں وہ اپنے فوجیوں کی گولی سے نہیں مرا تھا، وہ اپنی بیٹی کی کرتوتوں سے مرا، اور بہت اللہ معاف کرے اس کے گلے میں اس کے مجسمے توڑے گئے، گلے میں جوتیوں کے ہار ڈالے گئے، جہاں اس کے پوسٹرز موسٹر تصویریں تھیں ان پہ کالک ملی گئی۔ بس لعنت ہے ہر اس آدمی پہ جسے کسی قوم کی کوئی ذمہ داری ملے اور لوگ اس کی موت پہ روئیں نہ اور اسے یاد نہ رکھیں۔ اس کا مطلب ہے he is totally failed۔ یہاں تو لوگ اقتدار میں رہنے والے لوگ جو آج بھی زندہ ہیں، ان کے نام لوگ بھول گئے، ان کی شکلیں بھول گئے۔ 20-22 سال کے بچے سے جا کے پوچھو، میں تمہیں 5-7 نام دیتا ہوں، کہیں گے یہ کون ہے؟ تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے if I sway my little finger تو یوں ہو جائے گا۔ کدھر گیا وہ؟ اس لیے چھوڑو۔ حسن صاحب، حسینہ واجد کے ملک سے فرار ہونے کے بعد ان کی سرکاری رہائش گاہ پر مظاہرین کھانے پر ٹوٹ پڑے، ویڈیو آپ نے بھی دیکھی ہوگی، کیا کہیں گے؟ ہائے، وہ ہمارے محاورے، بر صغیر کا مسلمان جو ہے، یہ تو مقامی لوگ تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جن کا تعلق سینٹرل ایشیا سے ہے، عرب ورلڈ سے ہے یا افغانستان سے ہے، باقی کون ہیں؟ ہم کون ہیں؟ اور اس دھرتی کے محاورے سن لو، ٹھڈ نہ پئیاں روٹیاں تو سارے گلاں کھوٹیاں، چاند کتنا حسین ہے، ہاں جی بالکل روٹی جیسا ہے، جس کے گھر اناج اس کا کوتوالی راج۔ کوتوالی کیا مطلب ہے؟ طاقت۔
اس پہ بھی راج. پیٹ میں پڑا چارہ کودنے لگا بیچارہ. جاؤ جا کے بابر کی جو اصلی ہے, یہ تو اس کے بابری بکواس نہیں, ٹیمپرڈ ہے یہ کتاب, وہ پڑھو. وہ کہتا ہے خدا کا نام ہمارے یہاں تو گنتی لاکھ کروڑ پہ ختم ہو جاتی ہیں تو مکتی نہیں, لیکن بھوکے ننگے لوگ, عورتوں کا بھی سطر ڈھانپنے کے لیے مناسب لباس نہیں ہوتا. تو بھوک ہماری پہچان ہے. یہ پاکستان میں جو کچھ ہوا یا ہو رہا ہے یہ کیا ہے؟ پیٹ کیوں نہیں بھرتے؟ دیر از اے لمٹ. خدا کی قسم آدمی نارمل ہو. میں کسی سینٹ کی کو اولیاء کی اللہ معاف کرے بات نہیں کر رہا. ایک نارمل ہیومن بینگ کہتا ہے کہ بس جیسے کھانے میں ایک حد ہوتی ہے. آپ کے پاس دنیا کی بہترین وارڈروب ہو, اب سوٹ پہ سوٹ چڑھا لو گے. تنگ آ جاتا ہے آدمی, کہتا ہے بس یار ہے نا. بیسک اپنی اولادوں کے اچھے ماں باپ بنو, خدا بننے کی کوشش مت کرو. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بھوک ننگ ہماری پہچان ہے بر صغیر کی. اب بات سنو, بیاہ شادیوں پہ دیکھا نہیں؟ دیکھو ذرا, وہ تمہارا اصلی چہرہ ہے. ڈنگروں کی طرح اتنا ڈال لیں گے, آدھا بھی کھایا نہیں جاتا, لیکن ٹوٹ پڑیں گے, جانوروں کی طرح کھا رہے ہوں گے. یہ میں بات کر رہا ہوں اچھے کھاتے پیتے لوگوں کی. غریب غربا کا مجھے سچی بات ہے اندازہ نہیں. حسن صاحب مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, پلس کنسلٹنٹ کی تازہ ترین تحقیق میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ 74% پاکستانی اپنی موجودہ آمدن میں اخراجات پورے نہیں کر پا رہے. بڑی پریشان کو پرسنٹیج ہے. میڈم بات سنو, تم اگر یہ کہتی کہ ہم پاکستان سے نکل کے پاکستان کی طرف دوبارہ آ رہے ہیں, یہ کوئی کنفیڈریشن وغیرہ مجھے تو نہیں ان چیزوں کا پتہ. کوئی مطلب ان کا اپنا ملک, اپنی کرنسی, اپنا سارا کچھ اپنا, لیکن کوئی مطلب آئی ڈونٹ نو. وہی نا, میں اپنا شعر مجھے بڑا پسند ہے, کچھ اور نہیں وعدہ تعبیر کے بدلے, ہم خواب فروشوں سے کوئی خواب خریدے. تو اگر جدائی ہو سکتی ہے تو ملن بھی ہو سکتا ہے. اگر لز ٹیلر رچرڈ برٹن سے طلاق لینے کے بعد ایک اور شادی کرنے کے بعد واپس رچرڈ برٹن کے پاس جا سکتی ہے تو یار کچھ بھی ہو سکتا ہے. ایسی کئی مثالیں. خیر, تو یہ جو 74% کی آپ نے بات کی ہے مجھے یہ مشکوک لگتی ہے. یہ شاید 84% ہو. لوگوں کی اپنی آمدنیوں میں گزارے نہیں ہو رہے. کرائے کا گھر, 3 بچے, ماں باپ میں سے ایک زندہ, بس یہ رکھ لو, ختم. 2 لاکھ تنخواہ ہو, مجھے بتا دو 2 لاکھ کس کی ہے بتاؤ مجھے. میرا مینیجر ہے آسم, آپ بھی جانتے ہو, فاروق صاحب بھی جانتے, سارے جانتے ہیں, 40 سال سے میرے پاس. اس کو 45,000 کا بل لایا ہے. بچے بھی اس کے میرے ہیں, 40-45 سال تو اس کو میرے ساتھ ہو گئے. بیٹیاں شادی شدہ ہیں, بیٹا ہیں, میں 2-3 بچے ہوں گے. اب مجھے بتاؤ, تو 25 کروڑ آبادی کا میرا سوال اور ہے. یہ تو ایک بالکل ٹھیک ہے 74%, چلو مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا لیکن چلو مان لیتا ہوں میں, یہ 84% ہوگا, مان لیا 74 ہے. 25 کروڑ کی آبادی کا 74% کتنا بنتا ہے؟ 18.5 کروڑ. کیا 25 کروڑ کی آبادی کا 74%, یہی آیا نا فگر. وہ کتنا بنتا ہے؟ 18.5 کروڑ. اچھا, 18.5 کروڑ میں سے اگر صرف 6% لوگوں کے میٹر پھر جائیں تو وہ تقریباً 1 کروڑ بنتا ہے. مجھے ان کی بھوک ننگ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, چونکہ میرا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے. میں سوال یہ پوچھ رہا ہوں, 25 کروڑ آبادی کا 74%, یہ جن کے گزارے نہیں ہو رہا ہے, حالانکہ میرے نزدیک وہ 80% سے بھی اوپر ہوگا. 18.5 کروڑ. اب 18.5 کروڑ میں سے 6.5% لوگ اگر بالکل ہی پاگل ہو جائیں, جو ظاہر ہے بچے مار رہے ہیں, بھائی مار رہے ہیں, فلانا کر رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں, یہ پاگل پنی ہوتا ہے نا, ہو جائیں, تو پھر محلات شاہی کا کیا بنے گا؟ ان کی تزئین و آرائش کا, شبانہ روز محنتوں کا, کارکردگیوں کا, ہیلی کاپٹروں, سرکاری گاڑیوں, سرکاری بجلیوں, سرکاری فیول, پروٹوکولوں,
मुफ्त पेट्रोलों, उसका क्या बनेगा? मैं उनके बारे में ज़्यादा परेशान हूँ। ये भाड़ में जाए 74%, ये भाड़ में जाएं। मुझे परेशानी उनकी है, जिनका सत्यानाश होना था वो तो हो चुका, अब उनका कुछ नहीं होना। जो मौजें कर रहे हैं इस मुल्क में, अगर 6.5% यानी तकरीबन 1 करोड़ आदमी का दिमाग घूम गया, फिर देखो हर तीसरे दूसरे बंदे का पहला रोना यही है कि बिल दे तो बच्चों की फीस नहीं, फीस दे तो घर का किराया नहीं, घर का दे तो वो अपना वो खाने पीने का नहीं। तो एक पुरसुकून मुतमईन बेहतर जिंदगी से तो की रेस से तो हम लोग कब के निकल चुके हैं। आखिर पे मेरा ही एक शेर सुन लो, अपने लहू में गुस्ल किए जा रहे हैं लोग, याद रखना आंसू सफेद रंग का खून होते हैं। अपने लहू में गुस्ल किए जा रहे हैं लोग, जिंदा हैं और फिर भी मरे जा रहे हैं लोग। और ये जुमला याद रखना, भूलने वाला है भी नहीं। आंसू सफेद रंग का खून होते हैं और वो तकरीबन हर आदमी की आंखों में है। जी हसन साहब, अखबारी खबर के मुताबिक IMF से कर्ज लेने में पीपल्स पार्टी का पहला, नून लीग का दूसरा और PTI का तीसरा नंबर है। यहाँ पीपल्स पार्टी दूसरी जमातों से आगे नजर आती है, इसकी क्या वजह है? उसकी क्या वजह है? वो हालात के तहत करप्ट हुए। भुट्टो तक मुझे बताओ कभी किसी ने नाम लिया हो किसी एक वजीर का भुट्टो के? ये जब ये हमारे शरफा सियासत में आए, इन्होंने उसको बिल्कुल कारोबार तिजारत बना दिया। उस वक्त प्रेशर बढ़ा गुलजार हाउस में, मैं खुद गवाह हूं, हुसैन चौक लाहौर से आगे गुलजार हाउस है लेफ्ट पे, अब पता नहीं है नहीं है। बेनज़ीर भुट्टो वहाँ ठहरा करती थी, मेरी आंखों के सामने की बात है। कौन कौन कहाँ करते थे कि बीबी ये कोई रूल्स रिलैक्स करो अपने, उन्होंने तो पैसा इतना घुसा दिया, हम उनका मुकाबला नहीं करेंगे। अच्छा, तो पीपल्स पार्टी भी फिर माशाल्लाह वो कहते हैं ना कि एट रोम डू एज द रोमन्स डू, वो भी फिर उधर आ गई, उन पे उंगलियां उठी। भुट्टो तो कोई नहीं, ना भुट्टो पे ना उसके किसी वजीर पे है, तो मुझे बता दो जिसकी वजह शोहरत। किधर गए कौसर न्याजी वगैरह, उनके बच्चे बुच्चे, ये लावालत थे सारे। खुर्शीद हसन मीर हो गया, और पता नहीं शेख रशीद बाबा सोशलिज्म ये वो वगैरह, ये किधर गए? कौन लोग थे? इन लोगों ने पीपल्स पार्टी को भी करप्ट किया, बिकॉज उन्होंने कल्चर ही तब्दील कर दिया, वर्कर खत्म कर दिया, पॉलिटिकल वर्कर, उनको भी करप्ट किया। साइकिल स्टैंड दे ठेके किते फलां दे, इनू पटवारी भर्ती कर लो, इनू फलाने नू कर लो, इनू पुलिस। अच्छा, फिर नून लीग तो उनसे 100 हाथ आगे है, उन्होंने फिर रेस जित के दिखाई। अच्छा, पड़ गया सारा PTI के पल्ले। वो कैसे? मैं अगर अपनी प्रॉपर्टी सारी रहन रख दूं, गिरवी रख दूं, औलाद को पता चले, जाहिर है औलाद ने इनहेरिट करना है, अच्छा नाम भी बुरा नाम भी, कर्जा भी और फलां भी, जो कुछ भी है। औलाद को पता चले कि प्यो तो जो कुछ सी है तो सारा कुछ गिरवी पा गया सी। कई नवाबों के साथ हुआ, तारीख में है। हवेलियां शवेलियां जब ऑक्शन होने लगी, वो कि ये क्या हुआ? कभी नवाब साहब ठाठ बाट उन्होंने अपने रखे, ऐसे अंदरों पैसे फड़ी जाते सी, गिरवी पाई जाती सी, जायदादां खत्म हो गई। तो PTI नूं ते जहेज च आया सारा कुछ। वो बेवकूफ़ और अहमक लोग थे, बताते कि उस वक्त ये हुआ, प्लान वक्त यूँ हुआ, अब आए हैं तो ये सूरत हाल है और हमारी अब भी है, कोई ऑप्शन नहीं है। रिकॉर्ड पे होती बात होगी, अगर मुझे नहीं पता। तो भाई मैंने अगर कर्जे लिए हैं तो वो जाहिर है मेरी औलाद भुगतेगी, तो ख़त्म हो गई बात। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, बानी PTI की मशरूत मौफ़ी मांगने के बयान पर पंजाब की सीनियर वजीर ने कहा कि बानी PTI इक़्तिदार के मंगते हैं। वो सियासतदान होता ही इक़्तिदार का मंगता है। एक डोनाल्ड ट्रंप उथे की कर रहे हैं, झाड़ू दे रहे हैं। मांगने वाला खराज मांगे, भीख मांगे, भत्ता मांगे, मंगता होता है। उन मानो
ਇਹ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਉੱਥੇ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜੀ ਕੈਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੋ, ਉਹ ਮੰਗਤੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, नाक से लकीरें निकलवाते हैं फलाना, हालांकि ये नौबत उनकी वजह से ही आई है, वो मंगते नहीं, तो भी इक़्तिदार के मांगते हो भाई, इक़्तिदार किसने देना है, इक़्तिदार के मांगते मियाँ साहब इक़्तिदार बांटते फिर दे हैं, तो पता नहीं 40 साल हो गए मंगतों को, सारे ही मांगते हैं। जिस आदमी को मनसब चाहिए वो मांगता है, और सिविल सर्विस में भी जाए तो वो मांगता है, असूलन तो मांगता है, उसके लिए वो मेहनत करता है, जान मारता है। ये ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ है ना, इमरान तो फिर को पढ़ा लिखा है, ये ना को तो PCS और या PCS होता है, क्या होता है, पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्जाम इनमें से एक पास नहीं कर सकता। CSS तो बहुत मैंने जान कर ही नाम लिया, एक बंदा नहीं इनमें से, फजूल बात है, मांगते होते हैं, बात करते वक्त सोचते भी नहीं। एक दफ़ा एक बंगी मारी थी शरी रहमान, हालांकि पढ़ी लिखी खातून है, देयर इज नो डाउट अबाउट इट, बहुत ग्रेसफुल, बहुत पढ़ी लिखी खातून, कोई मुकाबला नहीं है इनका। मैं ये ना समझना कि मैं कोई कंपैरिजन, नो। उसने एक बार अजीबोगरीब सी जक मार दी, सोचे समझे बगैर, बस किसी से दाएं बाएं पूछ लो, ये केड़ा कोई रूहानी इल्म है। ओ इमरान ने कहा, कभी कहा कि मुग़ल तुर्क थे ये, तो उसने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। मैं पता नहीं किस चैनल पे था या पता नहीं, मैंने वो फिर टुकाई की, मैंने कहा कल्लू अतमार बेवकूफ़, वो तुर्क हैं, घर में तुर्की ज़बान बोलते थे, तुर्की ज़बान में बाबर ने किताब लिखी है जिसका नाम, उसने कोई नाम तो नहीं रखा था, बकाए बाबरी या तुस्के बाबरी, वो फारसी में तर्जुमा तो बाद में हुआ है, घर में तो ये सारे तुर्की बोलते थे। आगाज़ की जो सारी नस्लें हैं बाद में जहाँ जब रच बस गए, तो ये एवं ही उठ के मार देना, इक़्तिदार का मांगता है, वो तो अंदर बैठा है, मंगते दे बाहर फिर डाए ने सड़कों ते, उन्हें की मंगना है। तो इसलिए ना किया करो इस तरह की बातें, जो मर्जी करो, देयर आर सो मैनी बेटर एंड ब्यूटिफुल वेज टू क्रिटिसाइज। ऐसा ज़रूरी है कि अपना जहालत वाला जो है वो सारा उसकी नुमाइश करो, लेकिन बहरहाल छोड़ो। साहब, अपनी छत अपना घर, इस प्रोग्राम के तहत 5 मरले तक बिला सूद कर्ज मिलेगा। चीफ मिनिस्टर पंजाब 14 अगस्त को इस प्रोग्राम का इफ्तिताह करेंगी, क्या कहेंगे इस इनिशिएटिव पे? वो कर लो यार, आशियाना चाचा जी दा कितने गया आशियाना, उसके तिनके ही नहीं गिने जाते आशियाना। उससे पहले हालांकि वो बहुत शरीफ आदमी था, जुनेजो साहब जो थे बेहतर आदमी थे, बहुत अच्छे, उन्होंने भी को पता नहीं क्या इस तरह की, यही नहीं होना, ये याद रखना। ये एवं गोंगलों तो मिट्टी मुट्टी झाड़न वाली गल है, कख भी नहीं निकलना। उसकी वजह है हम अजीबो गरीब तरीके से एक बीमार जिस्म हैं हम, एज अ नेशन, इफ़ वी आर अ नेशन, आई डोंट नो, कौमों के दरमियान जब इतने फासले हो ना इक़्तिसादी तौर पे, मिडिल क्लास ख़त्म की जा चुकी, वो नेशन नूशन तो फिर पता नहीं, लेकिन चलो लेट्स अज्यूम, तो ये रातों रात वाला कोई काम होना ही नहीं। पाकिस्तान को एक मास्टर प्लान की ज़रूरत है, जिसकी एज इतनी हो जितनी एक 2, 4, 5 साल बच्चे से लेके 21 साल तक, 20 साल प्लान, वो तो होगा सच। उसके अलावा अगर को कहे देखो हम एक ऐसे जिस्म की मानंद हैं जिसकी हड्डियां फ्रैक्चर कर चुकी हैं, जिसके मसल्स वो रैप्चर हो चुके हैं, जिसके आज़ा कोई ऑर्गन उसका ठीक काम नहीं कर रहा, ब्लड प्रेशर है, तो क्या है ये, तुम एवं वो मालशिया मंगा के गाजी मैंने कुट दे। मैं तो इस उम्र में आ गए, मुझे तो नए नए तजर्बे हो रहे हैं भाई, नई नई दवाइयाँ आ रही हैं, तो इधर तो सारा बीमार जिस्म है, ऐसे दे के 5 मरले तक ये वो क्या, ये घरों को घर देने, बद्दुआएं जिनको नहीं मिलेंगे। पाकिस्तान को शॉर्ट टर्म कहीं भी तालीम से लेके सेहत तक, सेहत से लेके अपनी छत तक, कर्जों से लेके हर मामले में दिल पे पत्थर रख के बैठ जाओ, कौम को एतमाद मिलो कि नहीं, देयर इज नो शॉर्टकट,
ओ भाई ये खानदानी एक बार उजड़ जाए अगर वो नहीं संभलता। 24-25 करोड़ का तमाशा लगाया हुआ है, छोटे छोटे जाए इधर का ये बेनजीर इनकम सपोर्ट की इनकम सपोर्ट है, गधागर पैदा करने हैं फलाने। अगर तो वाकई कौम बनानी है, किसी में इतना विजन है, किसी में इतनी डेप्थ है, किसी में इतना दर्द दिल है, तो बात सुनो, 15 से मिनिमम 20 साल तक का प्लान बतदरीज, फेज 1 2 3 4 5 6 इस तरह। अब अगर को सोचे को कोई इस तरह मकान मिल जाएंगे तो अनाज मिल जाएगा, तो रोटी मिल जाएगी, रोजगार मिल जाएगा, हो जाए बाढ़ में। आई एम नॉट फॉर इट एट ऑल। ये छोटी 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 जो फुंदरी ऐसी लगाते हो ना, इससे नहीं होना। मास्टर प्लान मिनिमम 15 to 20 years। 5 साल का बच्चा स्टेट चढ़ जाए उसे, कहे मेरा बच्चा, ऐसी तैसी की खूबसूरत तालीम फलाना, उनको ग्रूम करो, ट्रेन। वो 76-77 साल में तो हम वो लोग हैं जिनको सड़क अबूर करनी नहीं आई यार, को खुदा का खौफ करो। किन लोगों की बात कर रहे हैं? तुमने उनको डिसिप्लिन किया ही नहीं। जिंदगी याद रखना, जिंदगी सिर्फ एक चीज का नाम डिसिप्लिन। नमाज घंटे बाद बोले कि जब नमाज कदा हो गई, नमाज कैसे कदा हो गई है? नहीं, डिसिप्लिन, पाबंदी औकात, राइट और रॉन्ग, तसव्वुर ही नहीं है। इस माशरे में किसी खूबसूरती का कोई तसव्वुर ही नहीं है। हराम पे हराम खाए जा रहे हैं। मुझे कल परसों एक बंदा बताया, रिश्वत लेने वाला जहाँ नमाज पे था, उसने कहा कि यार पहले अच्छा तू मैनू फारग कर दे, छोड़ो उम्रे की टिकटें रिश्वत में लेने वाले लोग कुनबे समेत। ठीक है हसन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चलें। गया है। इसी नोट पर अपने व्यूअर्स से इजाज़त चाहेंगे। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज़।